Assalamu alaikum, dear students. Here I am, Professor Ghulam Qasim from Department of English. Well, students, this is our digital education system powered by Superior Group of College, Miyawali. Well, students, as you know, we have been coming with One Act Play. We have already started its first lecture. It's gonna be our today's second lecture for our play of this. The end of the beginning. As you know, we have gone through uh, summary, the characters, the theme, the elements of the play, and much more about this particular play. Today we are about to start its text. Well, as far as text is concerned, as you know, any play that starts, we have to determine its location. We have to determine its setting. So first of all, we are about to start its setting. The setting is the place, the location where the play is gonna take place. So this is a rural Irish cottage, simple and modest. Well, rural ka mean rustic, pastoral, bucolic, country, agrarian, dehi, dehati. Irish mean belonging to Ireland. Ireland का ये आयरिश जो है वर्ड है, ये प्रॉपर एडजेक्टिव है, प्रॉपर नाउन आयरलैंड का. कॉटेज मीन कैबिन, लॉज, शैले, कॉट, हट, शैक, रिट्रीट, विला, एबॉर्ड. बंगले को हम कह सकते हैं, कोठी को कह सकते हैं, कोठी आप बोल सकते हैं. अ सिंपल, सादा सी. अ मॉडेस्ट एंड मॉडेस्ट मीन हम्बल, सिंपल, ऑर्डिनरी, प्लेन, सीधी सादी सी, बिल्कुल आम सी, जिस तरह हम कह सकते हैं. तो लोकेशन के हिसाब से देखा जाए तो एक आयरलैंड का देहाती कोठी है, सादा सी और आम सी. टाइम जोन की अगर बात करें तो टाइम जो है वो अर्ली 20th सेंचुरी का दौर है. ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं. स्टेज लेआउट. अब मैं आपको पूरा स्टेज यहाँ पे दिखाऊंगा, कुछ पिक्चर्स के साथ इलस्ट्रेट करूँगा ताकि आपको इजली समझ आ जाए. ठीक है, स्टेज का लेआउट क्या है कि जैसे ही पर्दा हटता है स्टेज हमारे सामने आता है. स्मॉल किचन, तो हमें एक छोटा सा किचन, बावर्ची खाना दिखाई देता है विद बेसिक फर्नीचर, जिसमें बुनियादी ज़रूरत का जो फर्नीचर है वो पड़ा हुआ है. अ ग्रामोफोन ये पिक्चर पे मैंने दिखाया है. ये वो दौर है स्टूडेंट जब हमारे पास टेप रिकॉर्डर्स, कैसेट्स, वीसीडी, डीवीडीज एट्सेट्रा इसका दौर नहीं हुआ करता था. तो म्यूज़िक बजाने के लिए स्पेशल मशीन इस्तेमाल होती थी, इसको हम ग्रामोफोन कहते हैं जी. ठीक है, टेबल, एक मेज़ पड़ी हुई है, एंड चेयर्स और कुछ कुर्सियाँ पड़ी हुई हैं. यानी एक छोटा सा बावर्ची खाना है जिसमें बुनियादी ज़रूरत का फर्नीचर पड़ा हुआ है, एक ग्रामोफोन पड़ा हुआ है, एक मेज़ और कुछ कुर्सियाँ मौजूद हैं. उसके बाद अ बिग कंफर्टेबल किचन. ये एक बड़ा सा कंफर्टेबल, पीसफुल, सेरीन, कॉजी, आरामदेह किस्म का बावर्ची खाना है. स्टीप स्टेयर्स ये मैंने यहाँ पे आपको पिक्चर में दिखाई है. स्टीप का मतलब होता है शेयर, प्रिसिपिटस, एब्रप्ट, शार्प, वर्टिकल, ढलवानी, अमूदी जिसको हम कहते हैं, जो ऊपर की तरफ बढ़ रही हो. ठीक है, लैडर मीन स्टेप्स, स्टेप लैडर, स्टेयर्स और लैडर में फ़र्क क्या है. ऑलमोस्ट लाइक अ लैडर जो होती है वो जिस तरह हम कह सकते हैं ना, उसको एक जगह से उठाकर दूसरी जगह ले जा सकते हैं, कन्वर्टेबल जिसको हम कहते हैं. और स्टेयर्स जो होती हैं ये जीने कहते हैं, जो सीढ़ी के अंदर ये जिस पे हम पाँव रखते हैं, पायदान जिसको हम कह सकते हैं, इनको हम स्टेयर्स कहते हैं. जो स्टेप्स भी हम को कहते हैं. ठीक है, सीढ़ी को कहते हैं. और बेसिकली जो इनबिल्ट इमारत के अंदर सीढ़ी होती है उसको हम स्टेयर बोलते हैं. जो कन्वर्टेबल होती है जिसको हम उठा के मुख्तलिफ जगहों पे खुद लगा सकते हैं उसको हम लैडर बोलते हैं. ठीक है, तो एक बड़े से आरामदेह किस्म के बावर्ची खाने के अंदर ढलवानी या अमूदी सीढ़ियाँ हैं जो बिल्कुल एक लैडर की तरह, सीढ़ी की तरह लग रही हैं. लीडिंग टू अपर रूम, जो ऊपर के कमरे की तरफ जा रही हैं. टॉप राइट, दाएं तरफ कमरे के बिल्कुल ऊपर की तरफ. ह्यूज फायरप्लेस को हम आतिशदान कहते हैं. ठीक है, फायर साइड इसको हम कहते हैं. एक बड़ा सा आतिशदान या अंगीठी जिसको हम कहते हैं, आग की अंगीठी है. राइट, दाएं तरफ. सम चेयर्स,
کچھ کرسیاں پڑی ہوئی ہیں, ون ہیوی, ان میں سے ایک کرسی, کچھ کرسیاں یہ پڑی ہوئی ہیں, ایک ہیوی, ایک بھاری بھرکم کی کرسی بھی پڑی ہوئی ہے. ربر کیسٹرز, کیسٹرز اسٹوڈنٹس یہ چیئرز اور ٹیبلز کے نیچے کچھ ربر کے ٹائرز یا ویلز لگے ہوئے ہوتے ہیں جن کی مدد سے ہم ان کو آسانی سے موو کر سکتے ہیں, ان کو کیسٹرز بولتے ہیں. اور کچھ کرسیاں پڑی ہوئی ہیں, ایک بھاری بھرکم کرسی بھی پڑی ہوئی ہے جس میں ربر کے پہیے جو ہے وہ ربڑ کے پہیے لگائے گئے ہیں. ٹھیک ہے, آگے بڑھیں گے. اسمال سیٹی, سیٹی یہ پکچر ہے, سیٹی صوفے کو کہتے ہیں, کاؤچ, دیوان بھی بولتے ہیں اس کو, چیسٹرفیلڈ بھی بولتے ہیں, صوفہ, ڈیون پورٹ بھی بولتے ہیں, اسکویب, لاؤنج. صوفوں کی مختلف اقسام ہیں, ان میں سے ایک قسم یہ بھی ہے جس کو ہم سیٹی بولتے ہیں. اینڈ اے ٹیبل, اور ایک میز بھی پڑی ہوئی ہے. چیسٹ آف ڈرارز, یہ پکچر دیکھیں, یہ چیسٹ آف ڈرار, یہ بھی ایک ٹیبل ہی کی ٹائپ ہے جس میں مختلف دراز جو ہے وہ ڈرارز لگے ہوئے ہیں, لیفٹ بائیں طرف پڑا ہوا ہے. آن ٹاپ آف وچ, اور اس چیسٹ آف ڈرارز, اس ٹیبل کے اوپر اسٹینڈز اے گراموفون, ایک گراموفون پڑا ہوا ہے. ڈور بیک, اور پیچھے ایک دروازہ ہے. اینڈ ٹو دا لیفٹ آف دا ڈور اے ونڈو, اور دروازے کے بائیں طرف ایک کھڑکی ہے. یہ پورا منظر جو ہے اس کے اینڈ پہ میں آپ کو ایک پکچر کی شکل میں دکھاؤں گا. ایک چھوٹی سا صوفہ پڑا ہوا ہے, ایک میز پڑی ہوئی ہے, اور ایک بڑی سی دراز والی میز بھی پڑی ہوئی ہے بائیں طرف, اور اس کے اوپر ایک گراموفون پڑا ہوا ہے. پیچھے ایک دروازہ ہے, عقب میں یا پیچھے ایک دروازہ بھی ہے, اور اس دروازے کے بائیں طرف ایک کھڑکی بھی ہے. آگے بڑھیں گے اسٹوڈنٹ. ٹو رائٹ آف دا ڈور, دروازے کے دائیں طرف اے ڈریسر, ڈریسر بھی ایک ٹیبل ہے. یہ دیکھیں, یہ میں نے آپ کو دکھائی ہے, یہ ڈریسر ٹیبل کی ایک ایگزامپل ہے. اس میں بھی ڈرارز ہو سکتی ہیں, اور اس کے اوپر ایک بڑا سا مرر بھی لگا ہوا ہو سکتا ہے, اس کو ہم ڈریسر بولتے ہیں. یا ایک سمپل سی بڑی سی جو ٹیبل ہوتی ہے اس کو بھی ہم ڈریسر, اس کی آپ لیگز بھی ہو سکتی ہیں, یہاں پہ تو دکھائی نہیں دے رہی, لیکن وہ بڑی لیگز والی ایک جو ٹیبل ہوتی ہے اس کو بھی ہم ڈریسر کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آن وچ از اے ویل on which a large clock of alarm type, جس پر ایک بڑا سا گھڑیال جو الارم کلاک ٹائپ کا ہے وہ لگا ہوا ہے. اور is as well a delf, delf کیا ہے, یہ برتن ذرا دیکھیں, بلوش مختلف ڈیزائن کے, یہ جو نازک قسم کے بڑے فریجائل قسم کے برتن پڑے ہوئے ہیں. ڈیلف ہے کیا, یہ میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں. جس طرح چائنا کلے ہوتی ہے نا, تو اس سے چینی کے برتن بنتے ہیں, وہ اسپیشل کلے ہے جس سے چینی کے برتن بنتے ہیں. یہ جو ڈیلف ہے نا, اس کو اصل میں ہم ڈیلف ویئر کہتے ہیں. ڈیلف ویئر یہ ہالینڈ کے اندر ایک مخصوص قسم کی مٹی ہے جس سے یہ برتن مٹی سے بنتے ہیں, اس کو ڈیلف بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں جی, ڈیلف بولتے ہیں. اس ڈیلف کلے کے جو برتن بنتے ہیں ان کو ڈیلف ویئر بولا جاتا ہے. یہ دیکھیں, اس کے اوپر بہت ہی یہ نفیس قسم کے, جگہ بھی شاید آپ کا واسطہ پڑا ہو, کافی ایکسپینسو بھی ہوتے ہیں یہ برتن, لیکن بڑے خوبصورت پیارے نفیس قسم کے, اور ان کے اوپر مختلف قسم کے نقش و نگار, بوٹے وغیرہ, بیل بوٹے اور مختلف قسم کے ڈیزائنز جو ہے وہ بنائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. a large clock to right of the dresser, اور اس بڑی ڈریسر میز کے دائیں طرف آن اے نیل, ایک کیل پر, ہینگز, ہینگز مین سسپینڈز, لٹک رہا ہے. وپ, وپ یہ چابک, کوڑا بھی اس کو ہم کہتے ہیں, چابک بھی کہتے ہیں, سرائکی میں ہم اس کو چھانٹا بولتے ہیں. ٹو دا لیفٹ آف دا ڈریسر ہینگز اے مینڈولن, اور اس ڈریسر ٹیبل کے بائیں طرف ایک مینڈولن, مینڈولن یہ ایک گٹار آپ کہہ سکتے ہیں, سٹار آپ کہہ سکتے ہیں, انہی کی طرح کا ایک ساز ہے. اس میں 4 پیئرز جو ہوتے ہیں نا وہ تاروں کے لگے ہوئے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کو اردو میں ہم چکارا بولتے ہیں, اور یہ چکارا کا ساز جو ہے نا وہ کشمیر وغیرہ یا کشمیری جو ہے یہ زیادہ بجاتے ہیں. تو پوری دنیا میں یہ اس کی مختلف ٹائپس ہیں, مختلف شیپس ہیں, لیکن بیسیکلی اس کا ساز جو ہے یہ بالکل اس طرح, یہ جو آپ کو اسکرین پہ میں کرسر گھما رہا ہوں یہاں پہ, اس کی شکل جو ہے وہ ایک ناشپاتی کی طرح کی ہوتی ہے. اس کو ہم مینڈولن بولتے ہیں, اور اس کو ہم چکارا اردو میں بولتے ہیں. یعنی دائیں طرف دروازے کے ایک بڑی میز پڑی ہوئی ہے جس کے اوپر ایک بڑا سا الارم کلاک جیسا گھڑی جو ہے وہ لگی ہوئی ہے, اور کچھ ڈیلف مٹی کے بنے ہوئے برتن بھی پڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے.
राइट ऑफ द ड्रेसर, और उस बड़ी मेज़ के दाएं तरफ एक कील पर एक कोड़ा भी लटकाया गया है, और उसके बाएं तरफ मेज़ के एक मैंडोलिन का साज जो है, चकारे का साज जो है, वो भी लटकाया गया है। ड्रेसर को हम ये शिफॉनियर बोलते हैं, कैबिनेट, क्लॉजेट, हाई बॉय, ब्यूरो, वार्डरोब या कबर्ड भी बोलते हैं। इस मेज़ के मुख्तलिफ नाम हैं। डेल्फ वेयर्स मेड ऑफ डच क्ले, यानी डच मिट्टी के बने हुए जो बर्तन होते हैं उनको हम डेल्फ बोलते हैं। विप को हम लैश, स्कर्ज, बर्च, फ्लाइल, स्विच या थोंग, इसको हम कोड़ा या चाबुक कहते हैं। तो ये इसके सिनोनिमस वर्ड है। वेल स्टूडेंट, आगे बढ़ते हैं। ऑन अ टेबल, मेज पर, अ क्वांटिटी ऑफ अनवॉश्ड डेल्फ, यानी बगैर धुले हुए कुछ डेल्फ बर्तन जो इस्तेमाल किए गए हैं, चायदानी है, कुछ प्लेटें हैं जो अभी धोई नहीं गई, वो मेज़ के ऊपर जो है ना पड़ी हुई हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्वांटिटी ऑफ, अब बर्तनों के लिए तो क्वांटिटी ऑफ हम नहीं लगा सकते, लेकिन ये क्वांटिटी ऑफ लगाया उसने किया है। तो स्टूडेंट, सीनो कैसे के बारे में मैंने कल भी इंट्रोडक्शन में बताया था कि इसकी जो राइटिंग है, इसका जो वर्क्स हैं, उनके अंदर ना आपको जो है ना आयरिश स्लैंग का इस्तेमाल मिलेगा। तो ये क्वांटिटी ऑफ अनवॉश्ड डेल्फ, ये एक स्लैंग वर्ड उसने क्वांटिटी इस्तेमाल किया है बर्तनों के लिए। हालांकि ये क्वांटिटी में बर्तन कभी भी नहीं आते, वो तो नंबर तादाद गिने जा सकते, काउंटेबल होते हैं, लेकिन उसने एक आयरिश स्लैंग की शक्ल में ना यहाँ पे एक वर्ड इस्तेमाल किया है। ठीक है, यानी मेज़ पर कुछ, अब क्वांटिटी ऑफ का मतलब यहाँ सम ऑफ, यानी कुछ बर्तन पड़े हुए हैं डेल्फ मिट्टी के बने हुए, वो ब्लूइश किस्म के जो अभी धुले हुए नहीं हैं। ठीक है, टू राइट ऑफ द फायर प्लेस, और फायर प्लेस को फायर साइड भी कहते हैं। ठीक है, इसके बाद एंगल नुक भी कहते हैं, ग्रेट भी कहते हैं, फर्नेस, चिमनी, फायर, हार्थ, इसको आग की अंगीठी, इसको आतिशदान भी हम कहते हैं, वो पड़ा हुआ है। ठीक है, और इसका दाएं तरफ एक बड़ी सी आग की अंगीठी है, एक आतिशदान है। अ लंबर रूम, लंबर मीन वुड, टिम्बर, प्लैंक्स, लॉग्स, बोर्ड, लकड़ी के जो टुकड़े होते हैं, लकड़ी के जो बड़े बड़े टुकड़े हैं जो आग में जलाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, या तख्ते जो होते हैं उनको भी हम कहते हैं। यानी एक इसी के साथ दाएं तरफ एक छोटा सा कमरा है जिसमें लकड़ी रखी गई है। द रूम एट नाइट, और रात के वक्त इस कमरे को लाइटेड मीन ब्राइटेंड, रोशन किया गया है, बाय एन इलेक्ट्रिक बल्ब, एक बरकी कुमकुमे से। बल्ब को उर्दू में हम कुमकुमा कहते हैं, बल्ब कहते हैं। बरकी कुमकुमे से इसको रोशन किया गया है। हैंगिंग, जो सस्पेंडिंग, लटक रहा है, फ्रॉम द सेंटर ऑफ द सीलिंग, और छत के बिल्कुल दरमियान में एक लंबी सी तार के साथ उसको, बल्ब को, उस कुमकुमे को लटकाया गया, और उससे पूरा कमरा रोशन है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। इट्स अ फाइन अर्ली ऑटम इवनिंग, और इसी मंजर में वो बता रहा है कि खूबसूरत, फाइन मीन खूबसूरत, माइल्ड, यहाँ फाइन का मतलब माइल्ड, हल्की, जहाँ फाइन क्या होता है, जब ज़्यादा ठंड भी ना हो, ज़्यादा गर्मी भी ना हो, तो फाइन या माइल्ड हम कहते हैं। अर्ली ऑटम, ख़िज़ां का, इवनिंग शाम है, यानी ख़िज़ां की, इब्तदाई ख़िज़ां के मौसम की ये एक नहायत ही खुशगवार मुतदिल शाम है। विद द सन लो इन द हेवंस, और ये जब ऑटम का मौसम आता है ना, तो सूरज की जो पोजीशन है वो नीचे आ जाती है, हल्की नीचे आ जाती है साइड की तरफ, यानी आसमान पे झुका हुआ सूरज है। ऑन वॉल, और दीवार पर, बैक, पिछली तरफ, और पीछे जो दीवार है इस कमरे की, लार्ज रेड कार्ड, एक बड़ा सा सुर्ख रंग का एक कार्ड है, एक गत्ता है, गत्ते का बना हुआ एक कार्ड है, जिस पर कुछ अल्फाज लिखे गए, और क्या लिखा हुआ है, डू इट नाउ, यानी अब करो। डू इट नाउ का ये कार्ड बना के गत्ते का वहाँ पे आवेज़ा किया गया है। इज रिटन, लिखा गया है, इन वाइट लेटर, और जो लिखाई है वो सफ़ेद हरूफ में की गई है। अ सिंक अंडर द विंडो, और खिड़की के नीचे एक सिंक। सिंक क्या होता है? सिंक का मतलब जैसे खिड़की बनी हुई है ना, उसके नीचे एक दबी हुई जगह है,
ایک اندر گھسی ہوئی ایک جگہ ہے، اس کو ہم سنک بولتے ہیں، ٹھیک ہے، انڈر دا ونڈو. اور کھڑکی کے نیچے تھوڑا سا گھسا ہوا ایک جگہ ہے، گھسی ہوئی ایک جگہ بنائی گئی ہے، یہ ایک دھنسی ہوئی ایک جگہ بنائی گئی ہے. تو سنک کیا ہے؟ سنک ہول بھی ہم اس کو کہتے ہیں، کانکیوٹی بھی کہتے ہیں، کانکیوٹی. اس کے بعد کانکیوٹی، اس کے بعد ہول، پٹ، ہالو، ڈپ، انڈینٹیشن، یعنی ایک گڑھے کی شکل کا دبا ہوا اندر کا علاقہ یا جگہ جو بنائی جاتی ہے، اس کو ہم سنک بولتے ہیں. وہ سنک انڈر دا ونڈو، اور کھڑکی کے نیچے ایک دھنسی ہوئی جگہ جو ہے وہ بنائی گئی ہے. ویل یہ تھوڑا سا میں نے منظر آپ کو بیان کیا، اور اب اس منظر کو یہ جتنا بھی میں نے بتایا ہو بہو سیم یہ کمرے کی ایک پکچر میں نے آپ کے لیے بنانے کی کوشش کی، اور بالکل کوشش کی گئی ہے کہ ہو بہو اسی طرح کا ہو. تو اگر آپ دیکھیں تو یہ سینٹر میں ایک ڈور ہے دائیں طرف، اور اس کے دائیں طرف رائٹ سائڈ پہ جو ہے نا ایک یہ سٹیئرز جا رہی ہیں لیڈر کی مانند، بالکل سٹیئرز ہیں، یہ اپر جو بلڈنگ ہے یا اپر جو روم ہے اس کی طرف جا رہا ہے، ٹھیک ہے. یہ آپ کے سامنے ڈریسر پڑا ہوا ہے، ڈریسر ٹیبل ہے جس میں ڈرارز، چیسٹ آف ڈرارز ہیں. اس کے اوپر ایک گراموفون پڑا ہوا ہے، یہاں پہ بھی ایک ڈریسر ٹیبل پڑی ہوئی ہے، یہاں پہ بھی ایک ڈریسر ٹیبل پڑی ہوئی ہے. یہ اگر آپ دیکھیں تو مینڈولن کا جو میوزیکل انسٹرومنٹ ہے وہ لٹک رہا ہے. یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو یہ چابک لٹکایا گیا ہے. یہ رائٹ سائڈ پہ ایک چیئر ہے، ٹھیک ہے، یہ ڈریسر ٹیبل پڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اور یہ دیکھیں تو اس کے اوپر ایک الارم کلاک جیسا کلاک جو ہے وہ لٹکایا گیا ہے، ٹھیک ہے. یہ سوری چابک جو ہے یہاں پہ بھی دکھایا گیا ہے. اور یہاں پہ یہ ریڈ کلر کا ایک کارڈ ہے جس کے اوپر وائٹ رائٹنگ کے اندر ڈو اٹ ناؤ کے ورڈ جو ہے وہ لکھے ہوئے ہیں. اور یہاں پہ اگر دیکھیں تو یہ سیٹی صوفہ ہے، ٹھیک ہے. یہاں پہ ایک بڑی ہیوی چیئر جس کو کیسٹرز لگے ہوئے ہیں، جس کے نیچے پہیے بھی لگے ہوئے ہیں، وہ پڑی ہوئی ہے. یہ کامن سی ایک ٹیبل ہے جس کے اوپر یہ وہ برتن ہیں ڈیلفیئرز پڑے ہوئے ہیں جو ان دھلے ہوئے ہیں. یہ آپ اگر غور سے دیکھیں گے، اس کو زوم کر کے اگر دیکھیں گے تو آپ کو نظر بھی آئے گا کہ یہ ان دھلے سے برتن ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ ساتھ میں ایک بڑا سا فائر پلیس، آتش دان، آگ کی انگیٹھی جو ہے وہ بھی بنائی گئی ہے. اور یہ وہ روم کا کمرہ ہے جس کو ہم لمبر روم کہہ رہے ہیں. یہ اگر دیکھیں نا آتش دان، اس کے رائٹ سائڈ پہ ایک کمرے کا دروازہ نظر آ رہا ہے، یہ ہے وہ لمبر روم. تو اس سے اب آپ کو پورے کمرے کا منظر جو ہے وہ واضح اسٹوڈنٹس نظر آ گیا ہوگا اور آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. That's it from today. Well, student, we will be continuing with its text in our next coming lectures as well. It's me, Professor Ghulam Qasim, saying goodbye to all of you people. Allah Hafiz.